बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम साथ में कर रहे हैं इसम फ़ाइल का कायदा। और इसम फ़ाइल बहुत ही आसान है, कैसे बनेगा वही हम सुलासी मुजर्रद पढ़ रहे हैं। अब काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं और इसकी पहचान हम कैसे करेंगे जब हम ये कायदा करते हैं। इसको पहले हम इस कायदे को सीखते हैं। अपने पास पहले कायदा नोट कर लीजिए और फिर उससे हम इसम फ़ाइल बनाने का तरीका सीखेंगे। जो लफ्ज़ काम करने वाले को बताए उसको इसम फ़ाइल कहते हैं। यानी फ़ेल में तीन चीज़ें मौजूद होती हैं, फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ूल। फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ूल, एक काम होता है, एक काम को करने वाला होता है और एक जिस पर काम किया जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब आपको फ़ेल माजी और मुज़ारे की पहचान हो चुकी है। यानी आपको माजी में और हाल और मुस्तकबिल में करने के काम जो हैं उसके सीगे बनाने आ गए हैं। तो अब हम फ़ाइल पर जाते हैं और मफ़ूल पर कि ये किस तरह बनाए जाएंगे और हमें कैसे पहचान होगी कि अब हम फ़ेल में किस तरह फ़ाइल मालूम करें। अगर हमारे पास एक जुमला आता है या कुरान मजीद में हम कोई आयत पढ़ते हैं तो हम किस तरह पहचानेंगे कि इसमें करने वाला कौन है और किस पर काम किया जा रहा है। ठीक है, जैसे फ़ाइलुन करने वाला एक मुज़क्कर, फ़ाइलतुन करने वाली एक मुज़क्कर एक मुअन्नस। फ़ाइलुन से हमारे पास जो कायदा है वो ये है कि जब माजी तीन हरफ की हो तो इसम फ़ाइल का सीगा वाहिद मुज़क्कर फ़ाइलुन के वज़न पर आएगा। जैसे नसरा से नासिरुन, दरबा से दारिबुन, समीअ से सामिउन। और अगर माजी का पहला सीगा तीन हरफ से ज़्यादा हो तो इसम फ़ाइल मुज़ारे मारूफ से इस तरह बनाओ कि अलामत मुज़ारे को दूर करके उसकी जगह मीम मज़मूम लगा दो और आखिर से पहले हरफ को ज़ेर दे दो। अगर ज़ेर ना हो और आखिर अगर पहले से ज़ेर हो तो ठीक है, ज़ेर ही रहने दें। अगर ज़ेर ना हो तो फिर ज़ेर दे दो और आखिरी हरफ पर तनवीन लगा दो। जैसे युक्रिमु, अक्रमा युक्रिमु। ये मजीद फी में हमारे वजन आएंगे, उसके बारे में बता रहे हैं कि वहां पे फिर आपने जो फेल है उससे आपने फ़ाइल कैसे बनाना है, फिर आपने मुकरिमुन के वजन पर ले जाना है। जैसे यजतनिबु से मुजतनिबुन, यतक़ब्बलु से मुतक़ब्बिलुन। इसम फ़ाइल की जो हमारे पास गर्दान है बहुत ही आसान उसका तरीका है। ये आपने वजन याद करने हैं। 6 सीखे हैं, सिर्फ 6 सीखे हैं। ठीक है, पहले एक के लिए, फिर 2 के लिए, फिर 3 के लिए या 3 से ज़ायद के लिए मुज़क्कर के और 3 ही मुअन्नस के। पहला क्या होता है, फ़ाइलुन करने वाला एक मुज़क्कर। फ़ाइलुन में अगर हमारे पास वो जर की हालत में है तो फ़ाइलिन कह देंगे, अगर नसब की हालत में होगा तो फ़ाइलन। बस ये आपने तनवीन याद रखनी है कि पीछे हुरूफ जारा अगर आ गए या कोई हालत ऐसी जिसकी वजह से ये जर में जाएगा तो फ़ाइलुन से फ़ाइलिन बन जाएगा और फ़ाइलन। और फ़ाइलानी ये मुसन्ना का सीगा है, फ़ाइलानी। अगर ये नसब और जर की हालत में जाता है तो फिर फ़ाइलैनी हो जाएगा। और जमा का सीगा हमारे पास है, तीसरा सीगा जो जमा के लिए है वो है फ़ाइलूना। अगर ये नसब की हालत में जाता है या जर की हालत में जाता है तो ये फ़ाइलीना। ठीक है, ये बस बहुत ही आसान था। फिर उसमें इसी के आगे ता मुअन्नस की अलामत लगा देंगे तो फ़ाइलतुन, फ़ाइलतिन, फ़ाइलतन। ये मुअन्नस में तीनों कंडीशंस आ गई, नसब, जर और रफ की हालत। और फिर इसकी मुसन्ना क्या होगी, फ़ाइलतानी। और नसब जर की हालत क्या होगी, ये आनी की जो साउंड है तानी की, ये इसकी रफ हालत है। इसकी नसब और जर क्या होगी, तईनी, फ़ाइलतैनी। ये मुसन्ना की है। फिर इसके बाद हमारे पास जमा आ जाती है, मुअन्नस अगर फ़ाइला होती है तो फ़ाइलातुन, फ़ाइलातुन। यही हमारे पास इसकी नसब जर की हालत भी रहेगी, फ़ाइलातुन, फ़ाइलातिन, फ़ाइलातन। ठीक है, बहुत ही आसान गर्दान है। सिर्फ 3 सीगे मुज़क्कर के, 3 मुअन्नस के हैं। अब उसमें सिर्फ कंडीशंस आपको बताई हैं कि नसब जर आ जाए तो फिर हमने क्या करना है, फ़ाइलुन, फ़ाइलन, फ़ाइलिन। वैसे गर्दान आप सिर्फ इतना, ये तो आपको मैंने कंडीशंस बता दी हैं नसब और जर की और रफ हालत में, लेकिन गर्दान सिर्फ इतनी सी है, मुख्तसर सी है, आपको आती है। फ़ाइलुन, फ़ाइलानी, फ़ाइलूना, फ़ाइलतुन,
फाइलतानी फाइलातुन, जैसे आप कहते हैं साइमुन से, ठीक है, साइमुन फाइलुन के वजन पर आ गया, ये एक हो गया। साइमुन साइमानी साइमूना साइमतुन, साइमा नाम सुना हुआ ना, साइमा। इसी तरह से साइमतानी साइमातुन, बहुत सारी नमाज पढ़ने वाली औरतों के लिए साइमातुन। इसी तरह से ज़रबुन से आप बताइए जरा कैसे बनाएंगे। मारने वाला एक मर्द अगर हो गया एक मुज़क्कर तो क्या कहेंगे, ज़ारिबुन ज़ारिबानी ज़ारिबूना, दारिबतुन दारिबतानी दारिबातुन। जैसे नासिरुन से नसरुन से हम बनाएं तो नासिरुन नासिरानी नासिरूना नासिरतुन, नासिरा नाम भी सुना होगा आपने, अक्सर होता है लेडीज का, नासिरतुन नासिरतानी नासिरातुन। जैसे तालिब होता है तो आप क्या कहते हैं, तालिबुन एक तालिब इल्म। आप दो को कहती हैं कि दो तालिब इल्म तो आप क्या कहेंगे, तालिबानी। और अगर उनके पीछे कोई हालत ऐसी आ गई जिसकी वजह से वो नसब और जर में चले गए, ये दूसरा सीगा आपने उसके लिए याद रखना है जब आप इसको, ये तो इसकी रफ हालत है ना जो मैं आपको गर्दान बता रही हूँ। अगर वो नसब और जर की हालत में जाते हैं तो फिर आपने तालिबानी तालिबैनी, बैनी जो आ जाएगा वो नसब और जर की हालत है। तालिबूना तालिबीना, बीना जो है वो नसब और जर की हालत हो जाएगी, वैसे तालिबूना। इसी तरह से तालिबतुन, तालिबा कहते हैं ना पढ़ने वाली, जो इल्म हासिल करने वाली होती है उसको तालिबतुन कहते हैं। तालिबा उर्दू में तालिबा कहते हैं, अरबी में तालिबतुन तालिबतानी तालिबतैनी, ये नसब जर की हालत हो जाएगी। और तालिबातुन तालिबात सुना हुआ लफ्ज आपने। इसी तरह से जरा कर उन है हमारे पास पढ़ना, उससे इसम फाइल बनाइए, क्या होगा, कारी कारी उन, कारी कहते हैं ना उर्दू में कारी कहते हैं, अरबी में कारी उन। इसकी नसब जर और रफ हालत क्या है, रफ ये हमारे पास कारी उन, मैं कहती हूँ इसको नसब में ले जाएं कारी अन, जर में ले जाएं कारी इन, ये हो जाता है फिर, ठीक है। कारी आनी कारी आईनी, कारी ऊना कारी ऊन, कारी अतुन कारी अतानी कारी अतईनी, कारियातुन कारियात कहते हैं, बहुत सारी कारियात हैं, कारिया है पढ़ने वाली है, ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही आसान हमारा आज का कायदा था, दोबारा एक बार सुन लीजिए। और इसके बारे में छोटी सी पोएम है, अगर आप पोएम याद कर लेंगे तो आपको इसम फाइल बनाना बहुत आसान हो जाएगा। कहते हैं, इसम फाइल का सुनो अब कायदा, इसम फाइल का सुनो अब कायदा, और उठाओ इससे कामिल फायदा। हो से हरफी माजी जब ए खुश सेर, हो से हरफी माजी जब ए खुश सेर, तुम बनाओ फाइल के वजन पर। बस एक वजन दे दिया उन्होंने, आपने इससे हटना नहीं है, सोचना नहीं है मैं क्या करूं, मुझे एक लफ्ज दिया है ज़रबुन नसरुन फतहुन कसबुन, कुछ भी दे, आपने फाइल के वजन पर ले जाना है। हर्फ इसमें गर हो जायद तीन से, अगर तीन से जायद हर्फ हो तो फिर क्या करना है, इसम फाइल फिर मुजारे से बने, इसम फाइल फिर मुजारे से बने। जो अलामत हो मुजारे की वला, बाकी रखना है नहीं इसका रवा। जो अलामत मुजारे हो उसको फिर आगे कहते हैं रवा नहीं है कि उसको आप बाकी रखें। बस गिरा दो इसको तुम बेखौफो बीम, और लगा दो इसकी जहाँ मजमूम मीम। क्या करना है, अलामत मुजारे को हटा देना है और आपने उसकी जगह मीम लगा देनी है, बहुत आसान तरीका। और सेकंड ऑप्शन आपने क्या करनी है, ये तो से हफी का तो हमारा बहुत आसान है, फाइलुन के वजन पर गर्दान है। अगर मजीद फी में आपको जो कि हम आगे पढ़ने वाले हैं उसके लिए बता रहे हैं कि आपने क्या करना है, शुरू में अलामत मुजारे हटा के मीम लगा दो। आखिरी ऑप्शन आपके पास क्या बता रहे हैं, कब्ल आखिर हर्फ के तुम जेर दो, और बढ़ा आखिर में दो तनवीन को। आखिर में आपने तनवीन बढ़ा देनी है, और आपके पास अगर जेर है आखिरी हरफ से पहले तो ठीक है, बाज हुरूफ में होती है, वजन है ना, जैसे हमारे पास जेर वाले हुरूफ आते हैं, तो अगर जेर नहीं भी है तो भी आपने जेर ही लगा देनी है। जैसे आपका युक्रिमु से क्या करते हैं, मुक्रिमुन मुक्रिमुन मुफइलुन, बस ये आपके पास वजन मौजूद है, आपने मुफइलुन। अगर आप इसको मुफअलुन कहेंगे मुफअलुन तो वो
اگر آپ اس کو مفعل کہیں گے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی ہمارے پاس دوسری چیز جو ہے جو کہ ہم یہ آگے پڑھنے لگے ہیں وہ بھی بہت آسان ہے. پہلے آپ اسم فاعل کا قاعدہ ایک بار مزید سن لیجئے اور پھر دوسری چیز ہم پڑھتے ہیں. اسم فاعل کہتے ہیں کام کرنے والے کو، یعنی جو کام کرنا والے کا نام بتاتا ہے یا ہمیں اس کی پہچان بتاتا ہے، اسم فاعل وہ ہے. ٹھیک ہے، کام کرنے والے کو اسم فاعل کہتے ہیں. یہ فاعلن کے وزن پر ہوتا ہے اگر مذکر ہے، اگر یہ مؤنث ہے تو فاعلتن کے وزن پر ہوگا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ جب ماضی 3 حرف کی ہو تو اسم فاعل کا صیغہ واحد مذکر فاعلن کے وزن پر آئے گا، جیسے نصر سے ناصرن، ضرب سے ضاربن، سمع سے سامعن. اور اگر ماضی کا پہلا صیغہ 3 حرف سے زیادہ ہے تو اسم فاعل مضارع معروف سے اس طرح بنائیں کہ علامت مضارع کو دور کر کے اس کی جگہ میم مضموم، میم ہوگا، میم کے اوپر پیش ہوگا. ٹھیک ہے، میم کے اوپر پیش لگا کے بس علامت مضارع ہٹائیں، وہاں پہ وہ لگا دیں اور آخر سے پہلے حرف کو جو لاسٹ سے ایک حرف پہلا تھا اس کو آپ نے زیر دے دینی ہے اور آخر پر تنوین لگا دینی ہے. تو الحمدللہ یہ ہمارا اسم فاعل تھا، بہت آسان طریقہ. اب ہم پڑھتے ہیں اسم مفعول کے بارے میں، کیونکہ تیسری چیز ہمارے پاس فعل میں مفعول بھی موجود ہوتا ہے نا. ایک تو کام ہوتا ہے، ایک کام کرنے والا ہوتا ہے، اور پھر تیسری چیز بھی موجود ہوتی ہے جس پر کام کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ نے چائے ہے تو چائے بنانا ایک کام ہے. ٹھیک ہے، جو بنانے والا ہے وہ میں ہوں، اور جو بن رہی ہے وہ چیز چائے ہے. یا اور کوئی بھی مثال آپ رکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ یہ تو میں نے ایک چھوٹی سی مثال، کیونکہ تمام میری بہنیں اس وقت انہی کاموں میں کوکنگ وغیرہ میں زیادہ مشغول ہوتی ہیں، تو میں آپ کو آسان مثال کے طور پر یہی کہہ رہی ہوں کہ جس طرح سے آپ کو سمجھ آ جائے. ٹھیک ہے، تو ایک میں ہو گئی اور ایک چیز ہے جو موجود ہے، ایک کام ہے، چائے پکانا ایک کام ہے، ایک کرنے والی ہے جو میں ہو گئی بنانے والی، اور وہ فاعل ہو گئی، فاعلہ ہو گئی. اور پھر تیسری چیز ہمارے پاس ہے جس پر کام کیا جا رہا ہے، تو وہ کیا چیز ہے؟ وہ ہے اسم مفعول. جو لفظ اس آدمی یا چیز کو بتائے جس پر کام واقع ہو اس کو اسم مفعول کہتے ہیں. اور اس کی گردان جو ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں، پہلے آپ اس کا قاعدہ نوٹ کر لیجئے. جب ماضی سے حرفی ہو تو اسم مفعول واحد مذکر جو ہے وہ مفعولن کے وزن پر آئے گا. یہ آپ کو وزن دے دیا انہوں نے، بس آپ نے یہی یاد رکھنا ہے. کچھ اپنے پاس سے دماغ لڑانے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بس مفعولن، ہر چیز کو آپ نے اس کے وزن پر لے آئیں گے. جیسے نصر سے منصورن، جیسے ضرب سے مضروبن، جیسے سمع سے مسموعن. اور اگر ماضی 3 حرفی سے زائد ہوگا تو اسم مفعول مضارع مجہول سے اس طرح بناؤ کہ علامت مضارع کو گرا کر اس کی جگہ میم مضموم لگاؤ. وہی سیم جو اسم فاعل کا طریقہ تھا، اگر سے حرفی سے زیادہ ہو اس کے لیے بتا رہے ہیں کہ علامت مضارع کو ہٹا کر اس کی جگہ میم اور میم کے اوپر پیش لگانی ہے، میم مضموم کر دیں گے اور آخر میں تنوین بڑھا دو جیسے ادھر کیا تھا. لیکن اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ درمیان کلمہ کو فتح دینی ہے. یکرم سے مکرمن، جو آخری حرف سے ایک پیچھے والا حرف ہے اس کو آپ نے فتحہ دینی ہے. وہاں پہ کسرہ تھی، اسم فاعل میں کسرہ دینی ہے، یہاں پہ آپ نے فتحہ دینی ہے. جیسے یجتنبو سے مجتنبن، یتقبل سے متقبلن. ٹھیک ہو گیا جی، بہت ہی آسان طریقہ ہے. اب آپ کو ایک مختصر سی اس کے بارے میں پوئم ہے، وہ آپ سن لیجیے. اگر آپ پوئم یاد کریں گے تو آپ کو فعل مفعول، اسم مفعول بنانے کا طریقہ جو ہے، فعل مضارع سے اسم مفعول بنانے کا طریقہ بہت آسانی سے یاد ہو جائے گا. اسم مفعول اب بنانا ہے، اگر اسم مفعول بنانا ہے اب اگر قاعدہ اس کا بھی سن اے نامور. یاد رکھ یہ کہ سے حرفی ماضی سے آتا ہے وہ وزن پر مفعول کے. مفعول کا وزن بس آپ کو دے دیا ہے، اس کو یاد رکھیے گا. ہو اگر ماضی سے حرفی سے مزید، یعنی سے حرفی نہ ہو، 3 حروف نہ ہو، اس سے کچھ ایکسٹرا بھی ہوں، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ پھر مضارع سے بنا تو اے سعید. پھر مضارع بھی وہ جو مجہول ہو، کام میں لانا نہ یا معروف ہو، یعنی اس کو پھر کام میں نہیں لا سکتے. وہ کیا ہے؟ پھر طریقہ آگے بتا رہے ہیں اس کے لیے. 2 مضارع کی علامت کو گرا، 2 علامت مضارع کو آپ گرا دو، 2 مضارع کی علامت کو گرا، ضمہ والا میم دو اس کی جگہ، اور پھر آخر میں 2 تنوین بڑھا
اسم مفعول اس طرح بن جائے گا۔ تو بہت ہی آسان طریقہ ہمیں فعل مضارع سے اسم مفعول بنانے کا سیکھا، اور اس کے لیے سمپل ایک وزن بس انہوں نے آپ کو مفعول دے دیا ہے۔ آپ دیکھیے اب ہم قتل سے حرفی مادہ ہے قتل کرنا مارنا، ٹھیک ہے۔ اس سے ہم جب اسم فاعل، اب ہم اس سے فعل ماضی جب بناتے ہیں قتل، اس سے جب ہم مضارع بناتے ہیں یقتل، ٹھیک ہے، ماضی معروف بناتے ہیں قتل، پھر مارا گیا ہو جاتا ہے مانا، پھر یقتل کے وزن پر مجہول مضارع کا بن جاتا ہے کہ مارا جاتا ہے یا جائے گا، اور پھر اس سے ہم نے امر کا صیغہ بنایا اقتل کر دیں گے کیونکہ اس کا عین کلمہ مضموم ہے نا، اقتل۔ اسی طرح اس سے پھر ہم جب لائے نہیں داخل کر لیں گے، لائے نفی ہو تو لا یقتل تلو ہی ہوگا، لا یقتلو ہی ہوگا، لیکن اگر ہم نہیں داخل کرتے ہیں تو پھر لا تقتل آخر ساکن ہو جائے گا۔ اسی سے ہم اگر اسم فاعل بناتے ہیں تو قاتل فاعل کے وزن پر لے جائیں، قاتل مثنیٰ کا صیغہ، قاتل قاتلانی قاتلون، قاتلون بہت سارے قاتل، ٹھیک ہے، قاتلہ کہتے ہیں نا یہ قاتلہ ہے، تو قاتلۃ قاتلتان قاتلات۔ پھر اس سے ہم اسم مفعول بنائیں تو کیا بنتا ہے مقتول، جو مر جاتا ہے جس کو قتل کیا جاتا ہے اسے مقتول کہتے ہیں کہ نہیں، مقتول مقتولانی مقتولون مقتولۃ مقتولتان مقتولات۔ یہ تھی ہماری اسم فاعل اور اسم مفعول کی گردان، بہت ہی آسان تھی، صرف اس میں آپ کو نصب اور جر کے بارے میں بتا دیا ہے، وہ آپ نے اب فرق کرنا ہے خود، اور انشاءاللہ تعالی وقت کے ساتھ ساتھ ہم سیکھیں گے۔ اگر اس سے پیچھے کچھ اسماء سے آ جائیں گے جو کہ ان کو نصب اور جر دیں گے، یا کچھ ایسی کنڈیشنز آئیں گی جس کی وجہ سے یہ نصب اور جر کی حالت میں جاتے ہیں، تو پھر ہم چینجنگز کریں گے۔ ویسے سمپل ہے، بہت ہی آسان ہے، آپ اس کا قاعدہ ایک بار پھر سن لیجئے۔ اسم مفعول کہتے ہیں جو لفظ اس آدمی یا چیز کو بتائے جس پر کام واقع ہو، اس کو اسم مفعول کہتے ہیں۔ اور اس کا قاعدہ یہ ہے کہ جب ماضی سے حرفی ہو تو اسم مفعول واحد مذکر جو ہے وہ مفعول کے وزن پر رہے گا، ٹھیک ہے، جیسے نصر سے منصور، ضرب سے مضروب، سمع سے مسموع۔ اور اگر ماضی 3 حرف سے زائد ہو تو اسم مفعول مضارع مجہول سے اس طرح بناؤ کہ علامت مضارع کو گرا کر اس کی جگہ میم مضموم لگاؤ اور آخر میں تنوین بڑھا دو، جیسے یکرم سے مکرمن، یجتنب سے مجتنبن، یتقبل سے متقبلن۔ اب آپ کو قرآن مجید پڑھتے وقت دھیان رکھنا یہ ہے کہ مکرمن اور مکرمن، ٹھیک ہے، فاعل مفعول، زیر ہوگی کسرہ ہے تو فاعل ہے۔ اگر یہ شروع میں میم مضمومہ کے ساتھ میں بتا رہی ہوں کہ آخر تنوین بھی دیکھنی ہے آپ نے اور میم مضمومہ بھی دیکھنے، شروع میں ہو تو آپ نے سمجھ جانا ہے، اگر کسرہ ہے تو پھر آپ نے کرنے والا، ٹھیک ہے، پھر آپ نے یہ معنی کرنا ہے کرنے والا، اور مفعول وہ جو کیا گیا ہوتا ہے، اس کو کیا، جس کے ساتھ کا کی کے کو لگے گا وہ مفعول ہوتا ہے، اور نے والا کرنے والا جو ہوتا ہے وہ فاعل ہوتا ہے۔ تو آپ نے یجتنبو یجتنبو دونوں میں ڈفرنس کیسے کریں گے کہ یہ فاعل ہے اور یہ مفعول ہے، مجتنبن مجتنبن، مجتنبن فاعل ہے، آپ نے کیسے پہچانا، آپ نے اس کا معنی کیسے کرنا ہے کہ کرنے والا، ٹھیک ہے، اور اگر مجتنبن اس کو کیا گیا، یتقبلو یتقبلو سے آپ کس طرح بنائیں گے، متقبل ہوگا قبول کرنے والا، ٹھیک ہے، متقبل قبول کیا گیا، جیسے آپ کا کوئی عمل ہے کہتے ہیں متقبل، کہ دعا آپ کی قبول ہوتی ہے تو متقبلہ، ہم کہتے ہیں نا کہ عمل متقبلہ، کہ اللہ تو ہمیں عطا کر وہ عمل جو مقبول ہو جائے۔ تو اس طرح سے آپ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے ترجمہ میں قرآن مجید میں جب یہ صیغے آئیں گے پھر وہاں پر ہم پریکٹس بھی کرتے جاتے ہیں ساتھ ساتھ، تو پھر آپ کو مزید پہچان ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، جزاکم اللہ احسن الجزاء۔